अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम यूनिवर्सिटी टाइम में शाकिर अली आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, गुफ्तगू करेंगे हर एजुकेशन पर, और यकीनन गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मेरिटोरियस रुखसार अहमद। आप मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ हैं और इस वक्त शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो लॉ यूनिवर्सिटी कराची में इस वक्त आप मौजूद हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर आमिर एजाज, यूनिवर्सिटी MNS मुल्तान, इंजीनियरिंग एंड यूनिवर्सिटी के हवाले से जो मशहूर व मारूफ साइंस और टेक्नोलॉजी की एक खूबसूरत यूनिवर्सिटी है मुल्तान में वाक़, और उनके हमारे साथ वाइस चांसलर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया साहिबान का, और यकीन गुफ्तगू का सिलसिला जारी व सारी करेंगे और बात करेंगे पहले साइंस के हवाले से, टेक्नोलॉजी के हवाले से। इस वक्त जो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं हमारे वाइस चांसलर और यूनिवर्सिटियाँ किस तरीके से आगे बढ़ रही हैं, और किस तरह जो रैंकिंग है यूनिवर्सिटियों में उस तरीके से हम पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे, इस पर हम बात करेंगे। और मेरे साथ मौजूद डॉक्टर रुखसार साहब। रुखसार साहब, आप ये बताइए कि इस वक्त खासकर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की यूनिवर्सिटियां हैं, आप समझ रहे हैं कि वो अपना किरदार अदा कर रही हैं इस वक्त हायर एजुकेशन के तहत? अस्सलाम वालेकुम शाकिर साहब। मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने हमें इनवाइट किया, और साथ ही साथ मैं आमिर एजाज साहब, वाइस चांसलर MNS यूनिवर्सिटी मुल्तान, उनको भी आपके इस प्रोग्राम के तवज्जुह से खैर मकदम कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। और आपने हमें इनवाइट किया, और ऐसे अहम मौजू पर जो हायर एजुकेशन का जो टॉपिक है, बड़ा अहम मौजू है हमारे मुल्क की तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए। तो जहां तक आपका सवाल है, पर्टिकुलर क्वेश्चन साइंस और टेक्नोलॉजी के हवाले से, तो अगर आप देखें तो पिछले 10-15 सालों में पाकिस्तान में साइंस और टेक्नोलॉजी पे जिस तरह से दुनिया भर में साइंस और टेक्नोलॉजी का एक बहुत रेवोल्यूशन आया, तो उसका असर जब भी कहीं दुनिया में इस तरह की रेवोल्यूशन आता है, तो उसका असर, चूंकि हम ग्लोबल विलेज में रहते हैं, तो असर जो है वो रीजनल लेवल पर भी उसका असर पड़ता है। तो पाकिस्तान में भी उसी तरह से अगर हम देखें पिछले 15 साल में, तो जो यूनिवर्सिटीज हैं, पहले हुआ ये करता था कि जनरलाइज यूनिवर्सिटियां हुआ करती थी, जिसमें डिफरेंट डिपार्टमेंट होते थे। उसमें चाहे वो इंजीनियरिंग हो, मेडिकल हो, लॉ हो, आर्ट्स हो, एग्रीकल्चर हो, डिफरेंट साइंसेज के हों, फार्मास्यूटिकल के। तो और वो डिपार्टमेंट के तौर पर, फैकल्टी के तौर पर, स्कूल के तौर पर हुआ करते थे। लेकिन अब दौर कुछ स्पेशलाइजेशन का है। अब अगर कोई यूनिवर्सिटी है तो स्पेशलाइज इंजीनियरिंग की यूनिवर्सिटी है, मेडिकल की यूनिवर्सिटी है, एग्रीकल्चर की यूनिवर्सिटी है, आर्ट्स की है। तो अब स्पेशलाइजेशन का दौर है, और पाकिस्तान में जैसे अक्सर मैं कहा करता हूं कि पिछले 10 सालों में बहुत सारी नई यूनिवर्सिटीज आई हैं। पहले 100 मुश्किल से होती थी, अब 220 से ज्यादा यूनिवर्सिटियां हैं। तो डॉक्टर साहब की भी, डॉक्टर आमिर एजाज साहब की जो यूनिवर्सिटी है, और वो भी स्पेशलाइज इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है मुल्तान में। और फिर मैं आपके सवाल की तरफ आऊंगा कि पाकिस्तान में बहुत अच्छा काम हो रहा है। हमारे देखिए ना, हमारे जो एजुकेशनिस्ट हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग में हो, चाहे वो मेडिकल में हो, चाहे वो लॉ में हो। अब जैसे मेरा ताल्लुक है वो यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ से है कराची में, तो वो स्पेशलाइज यूनिवर्सिटी है लॉ की। और अब जब बात हम करते हैं साइंस टेक्नोलॉजी की, या मेडिकल की, या लॉ की, तो शाकिर साहब बड़ा इंपॉर्टेंट बात है जो मैं कहूंगा, और बड़े फख्र से मैं ये बात कहूंगा, बीइंग अ पाकिस्तानी, कि हमारे पाकिस्तानी जब जब बाहर के ममालिक में गए हैं, उन्होंने अपने आप को मनवाया है। और एजुकेशन में तो बहुत ज्यादा, मैं अपने आंखों देखा हाल मैं आपसे बताऊंगा कि जब प्रोग्राम जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, कि मैंने क्या यूके में देखा, मैंने क्या स्कॉटलैंड में देखा, कि पाकिस्तानी जो है वहां पर बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं एजुकेशन के की फील्ड में, मैदान में। अच्छा, इसी तरह इंजीनियरिंग की बात है, हमारे डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद है माशाल्लाह, इनका एक्सपीरियंस जो है ये शेयर करेंगे, तो मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। तो अब देखिए ना, इस लेवल पे जो लोग पहुंचते हैं, जिस लेवल पे डॉक्टर साहब हैं, तो कोई ऐसी आसानी से नहीं पहुंचते कि जी रात में सोए सुबह जो है ना वो इस मुकाम पर पहुंच गए। इसके लिए बड़ा लंबा सफर होता है, आपकी एजुकेशन होती है, एक्सपीरियंसेस होते हैं, बड़ी चीजें होती हैं। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर डॉक्टर रुखसार अहमद साहब, आपने वक्त दिया और मुफीद मालूमात दी। बिल्कुल हम जानिब जाएंगे इस वक्त प्रोफेसर डॉक्टर आमिर एजाज की जानिब। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया और ज्वाइन करने का। हम सर पहले तो हम जानना चाहेंगे कि आप यकीनन वाइस चांसलर हैं और MNS
यूनिवर्सिटी है इस वक्त साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, और इस वक्त आप उसके वाइस चांसलर भी हैं। हम चाहेंगे कुछ आप अपने बारे में बताइए कि इस सफ़र को किस तरीके से आपने मुकम्मल किया और वाइस चांसलर बने, फिर आप यूनिवर्सिटी के भी हवाले से कुछ हमें आगाही दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Thank you very much, Shakir Saab, Rukhsar Ahmed Saab. Thank you very much for taking me in this program. मैं बेसिकली केमिकल इंजीनियर हूँ। पंजाब यूनिवर्सिटी से केमिकल इंजीनियरिंग की 1984 में, 86 में प्यास से न्यूक्लियर इंजीनियरिंग की। फिर उसी दौरान मुझे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का स्कॉलरशिप मिल गया और देन आई प्रोसीडेड टू अमेरिका। वहाँ से न्यूक्लियर एंड एनर्जी इंजीनियरिंग में मास्टर्स की, एक एमफिल, और फिर आई प्रोसीडेड टू लंदन, यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन, क्वीन मैरी एंड वेस्टफील्ड कॉलेज। वहाँ से मेरी पीएचडी है। जब मैं वापस आया तो वहाँ पे इंग्लैंड में मेरे पास चॉइस थी कि आई शुड हैव स्टेड देयर, कि वहाँ रहूँ कि वापस जाऊँ। लेकिन सिंस आई हैव रिटन ए बॉन्ड विद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और आई वांटेड टू सर्व एज वेल, तो फॉर द फर्स्ट टाइम आई जॉइंड व्हेन आई केम बैक डेस्कॉन को मैंने ज्वाइन किया। आई सर्व देम फॉर 1 ईयर। इसी दौरान मेरी पंजाब यूनिवर्सिटी में एज ए लेक्चरर जॉब हो गई 1995 में। तो उससे सफ़र शुरू हुआ मेरा टीचिंग का और रिसर्च का। रिसर्च तो एटॉमिक एनर्जी में भी थी और बाहर भी रिसर्च करते रहे। तो 1995 से लेक्चरर, फिर असिस्टेंट प्रोफेसर, फिर एसोसिएट, और फिर ये सफ़र चलता रहा। 2005 में आई बिकेम प्रोफेसर इन केमिकल इंजीनियरिंग एट पंजाब यूनिवर्सिटी। 2017 तक मैं डिफरेंट पोजीशंस पे काम करता रहा पंजाब यूनिवर्सिटी में। आई सर्व्ड एज डायरेक्टर Institute of Quality and Technology Management, then as Director of Institute of Chemical Engineering from 2012. इसी दौरान मैं सर्व करता रहा पंजाब यूनिवर्सिटी को एज ए डायरेक्टर क्वालिटी एनहांसमेंट सेल, एंड आई वाज द फर्स्ट पॉइनियर डायरेक्टर ऑफ ऑरिक। और डॉक्टर रुखसार अहमद साहब जानते होंगे कि यूनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं। और एक नया फंक्शन यूनिवर्सिटीज़ में स्टार्ट किया 2012 में HEC ने। इसका, जैसे इसकी एब्रीवेशन है, ऑफिस ऑफ रिसर्च इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन। इसका मेन फंक्शन ये था कि यूनिवर्सिटीज़ के टीचर्स को मोटिवेट करना कि वो ऐसी रिसर्च कंडक्ट करें जिसकी कमर्शलाइज इम्पोर्टेंस हो। वो हम रिसर्च तो करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से वो सारी रिसर्च शेल्फों में पड़ी रहती है। तो ये HEC बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च कर रही थी और कर रही है, लेकिन इसका आउटकम क्या है? तो उन्होंने एक ऑफिस खोला। हर यूनिवर्सिटी में एक बाइंडिंग हो गई कि आप अपनी यूनिवर्सिटी के टीचर्स को मोटिवेट करें और जो अगर रिसर्च करें उसको कमर्शलाइज करें। मोटिवेट इन द सेंस इस तरह करें कि वो कमर्शलाइज इंपॉर्टेंस की हो। दो किस्म की रिसर्च होती है, एक बेसिक होती है, एक अप्लाइड नेचर की होती है। तो अब ये हमें ज़रूरत है इस वक्त कि हम अप्लाइड नेचर की रिसर्च करें। हमें ये बदकिस्मती है कि हम अभी भी अपनी पॉलिसीज इवन स्मॉल मैटर्स के बाहर डेवलप्ड कंट्रीज की तरफ देख रहे होते हैं। हमें इस सर्कल से बाहर निकलना होगा। देखिए, हमारे मुल्क को अल्लाह ताला ने बेतहाशा नेमतों से नवाजा है। यहाँ मादनियात हैं, यहाँ IQ लेवल अगर हमारे लोगों को देखा जाए तो दुनिया में चौथे नंबर पे हमारी नेशन आती है, जिनका इंटेलिजेंट क्वोशंट चौथे नंबर पे है। अब बात कमी किस चीज़ की है? हमारे पास डायरेक्शन, हमारी लीडरशिप की कमी है। 2006 में HEC इस्टेब्लिश हुआ और डॉक्टर अताउर रहमान साहब के दौर में HEC ने तरक्की की और यूनिवर्सिटीज़ में बेतहाशा फंड्स भी अवेलेबल थे। तो उस दौर में यूनिवर्सिटीज़ ने काफ़ी बूस्ट मिला। तो अभी भी हमें इस वक्त ज़रूरत है कि इस डॉक्टर अताउर रहमान के पैटर्न पे कोई HEC का चेयरमैन आए और वो यूनिवर्सिटीज़ को दोबारा लेके चले। बात सही है, रुखसार साहब ने जैसे बताया कि इस वक्त 220 के करीब हमारी पब्लिक और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। ये बहुत अच्छा स्टेप है गवर्नमेंट का कि वो डोर स्टेप पे एजुकेशन प्रोवाइड करिए। मेरी जो यूनिवर्सिटी है, ये 2017 नवंबर से मैं यहाँ वाइस चांसलर। इट्स जस्ट नेसेंट यूनिवर्सिटी, वेरी न्यू। यहाँ पे हमें अभी फंड्स मिले हैं लास्ट ईयर, तो हमने इस पे कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है, हमें ज़मीन भी मिल गई है। और जब मैंने ज्वाइन किया तो यहाँ 610 के करीब स्टूडेंट्स थे और सिर्फ 5 प्रोग्राम रन कर रहे थे। और 2012 से यूनिवर्सिटी इवन स्टैब्लिश थी, लेकिन 2017 तक ये इस तरह डेवलप नहीं हो सकी क्योंकि यहाँ कोई रेगुलर वाइस चांसलर नहीं है।
So I was the first vice chancellor at MNS University of Engineering and Technology. ये इस साउथ पंजाब की पहली फुल फ्लैज इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, और आप देखेंगे कि अगले 10 से 15 साल में ये ना सिर्फ साउथ पंजाब की बेस्ट यूनिवर्सिटी होगी, बल्कि ये एशिया की यूनिवर्सिटी में इसकी रैंकिंग आएगी, क्योंकि अब हमें जगह मिल गई है, फंड्स अवेलेबल हो गए हैं, तो अब कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है। तो इस वक्त माशाल्लाह से हमारे स्टूडेंट्स की तादाद 2000 के करीब है, और इन स्पाइट ऑफ दिस मीगर स्पेस और फंड्स की कमी के बावजूद भी, और प्रोग्राम तकरीबन 20 के करीब प्रोग्राम है, जिसमें 4 मास्टर्स लेवल के पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम है और एक पीएचडी प्रोग्राम भी हम रन कर रहे हैं। तो ये एक छोटा सा सफर था। मैं जैसे कह रहा था कि अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतों से नवाजा है। हमारे पास मादनियात का जखीरा है, बलोचिस्तान में आप देख लें तांबा है, गोल्ड भी है, इवन जरकोनियम भी है, लेकिन कमी किस चीज की है कि हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है। हमें उनको एक्सकवेट करके, उसको प्रोसेस करके उसकी फाइनल प्रोडक्ट निकालनी है, वो टेक्नोलॉजी नहीं है। यहाँ से लोग ले जाते हैं उन मादनियात को, रॉ मटेरियल, और दुबई में ले जाके और दूसरे अपने मुल्कों में, चाइना में ले जाके उसको प्रोसेस करते हैं और उसको वापस हमें महंगे दामों बेच देते हैं। अब हमें हमारे टीचरों को चाहिए, मैं जब भी अपने टीचर्स से मिलता हूँ उनको ये कहता हूँ कि ये जो हमारा टैक्स पेयर मनी है, ये जो पैसा हमारा ब्रिक किल्न पे भट्टे हुए काम करने वाला बच्चा, या बच्चा तो चाइल्ड लेबर हो जाएगी, जो भी मैन पावर काम कर रही है, या इवन जो हम टेलीफोन यूज कर रहे हैं कार्ड की सूरत में, हम टैक्स पे कर रहे हैं, हर जगह टैक्स पे कर रहे हैं। ये जो हमारी तनख्वाहें आ रही हैं, हमारी जो ये मैंने जो टाई लगाई हुई है, मैं टीचर्स को बताता हूँ कि इट इज कमिंग फ्रॉम द टैक्स पेयर मनी। नाउ दिस इज द टाइम फॉर आवर टीचर्स टू डिलीवर डेडिकेटली विद फुल विगर और खलूस से, दिल से, मेहनत से बच्चों को पढ़ाएं। और बच्चों स्टूडेंट्स को भी चाहिए कि वो उनका जो 4 साल का उनका हार्ड अर्न मनी जो उनके पेरेंट्स वो स्पेंड कर रहे हैं इनके 4 साल तक, इनके तरह दिल लगा के पढ़े, रिटर्न करें, दिल लगा के पढ़ें। और जो प्रोसेस है, इसके बाद जब बात चलेगी तो मैं आपको बताऊंगा कि इस वक्त तक हमारे तालीम में क्या खामी है। आगे चलते हैं तो बात करते हैं। अगर म्यूट की वजह से, अच्छा जैसे आपने बात की प्रोफेसर डॉक्टर आमिर एजाज साहब के, इस वक्त बहुत सारी तरक्कियां हो रही हैं और यूनिवर्सिटियां भी बन चुकी हैं, और बल्कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से भी हमने उम्दा गुफ्तगू भी। सवाल ये पैदा होता है कि जब मादनियात पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की यूनिवर्सिटियां भी पाकिस्तान में मौजूद है, तो यहाँ पर तो ये मशीनरी हर चीज यहाँ बन सकती है, तो क्या वजह है कि ये चीजें यहाँ नहीं बन रही और इंटरनेशनल लेवल पर हमें चीजें बाहर भेजनी पड़ रही? देखिए हमारे पास वो प्रोसेसेस किताबों में तो हैं, लेकिन हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस नहीं है। हमारा जब इंजीनियर यहाँ पे तैयार होता है, वो पहले दिन ही एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि मैं ऑफिस में बैठ जाऊं, और जहाँ पे जाके जरूरत यही है कि हमें प्रैक्टिकल काम बच्चों को सिखाना है, प्रैक्टिकल लैब्स में ज्यादा से ज्यादा वक्त उनको स्पेंड करने की, टीचर्स को भी साथ और साथ स्टूडेंट्स को, और फिर ये प्रोसेस सीखें और इन जो मादनियात को, इनको रॉ मटेरियल से एक्चुअल प्रोडक्ट पे लेके आए, एक्चुअल जो धात है उसको बनाने का तरीका निकाल, तभी हम तरक्की कर सकेंगे, वरना हम दूसरे मुल्कों के मरहूने मिन्नत रहेंगे। दिस इज वन ऑफ द रीजन। दूसरा बात ये कि अभी तक जो यूनिवर्सिटीज में तालीम मोस्टली जो हो रही है, मैं हर जगह नहीं कहता, मोस्टली हम उसको उनको तालीम तो दे रहे हैं, लेकिन जो फुकदान है तरबियत का है। मैंने इसलिए अपनी यूनिवर्सिटीज में जब भी मैं अपने स्टूडेंट से बात करता हूँ तो उन्हें मैं कहता हूँ कि आपका ये जो वक्त है बहुत कीमती वक्त है, इसमें सिर्फ आप तालीम हासिल ना करिए बल्कि हम आपको तरबियत भी दे रहे हैं। उस सिलसिले में मैं गाय बगाए इन लेक्चर्स डिफरेंट स्कॉलर्स के रखते हैं, इस्लामिक स्कॉलर्स के लेक्चर रखे जाते हैं, हमारे टेक्निकल स्कॉलर्स के लेक्चर, पिछले दिनों हमने एंटरप्रेन्योरशिप पे रखा। अब कमी इस बात की है कि तरबियत नहीं है। हमारी यूनिवर्सिटी का अगर आप मिशन देखें, मोस्टली सब यूनिवर्सिटीज के मिशन में एक लाइन लिखी होती है, वी आर नॉट प्रोड्यूसिंग एजुकेटेड मैन पावर ऑन ए कम्पिटिटिव रेट, यानी बहुत कम कीमत पे हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, बल्कि वी आर आल्सो प्रोड्यूसिंग गुड सिटीजन। तो ये हमारा मोटो है और हम इस पे तरबियत कर रहे हैं हमारे बच्चों की, अपने स्टूडेंट्स की। तो इसकी बहुत सख्त फुकदान है इस वक्त हमारे बच्चे। मसला ये है हमारे पास बच्चा 12 साल की तालीम लेके पहुंचता है, और जब 12 साल की तालीम के बाद उसके अंदर एक चीज इनबिल्ट हो जाती है, उसको जो चेंज करना इट्स नॉट इजी टास्क।
تو ہمارے پاس 4 سال رہتا ہے, ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو پیچھے سے ان کو سیکھ کے آئے وہ چینج کریں. اچھا, میں ڈاکٹر صاحب آپ سوری کلامی معافی چاہتا ہوں. اصل میں سمجھتا ہوں کہ جو اسٹوڈینٹس ہمارے پاس آ رہے ہیں اور 4 سال ہمارے پاس وہ رہتے ہیں, تو ہمیں جو یونیورسٹیز کے اساتذہ ہیں یا جو ایڈمنسٹریشن ہے, وہ ان کی کردار سازی, ان کی کریکٹر بلڈنگ میں, اور بڑی زبردست بات آپ نے کی کہ تربیت, جہاں تعلیم بہت ضروری ہے وہاں تربیت بھی بہت ضروری ہے, اور انجینئرنگ ٹیکنالوجی کی تو تعلق ہی بہرحال تربیت سے ہے. جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت جہاں تربیت کی بھی بڑی شدید ضرورت ہے, یعنی ہم تعلیم سے ڈگریاں اگر دے رہے ہیں تو اور وہ ڈگریاں لے کر وہ ایک امپلائی ہم بنا رہے ہیں, تو کہ وہ باہر نکلنے کے بعد کوئی جاب تلاش کرے, تو میں سمجھتا ہوں کہ بات بڑی زبردست آپ نے شیئر کی کہ آپ ان کو تربیت دے رہے ہیں, اور تربیت دینے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ وہ امپلائی نہیں بنیں گے بلکہ امپلائر بنیں گے, دو لوگوں کے لیے روزگار کی وجہ بنیں گے اور روزگار پرووائڈ کریں گے. تو ڈاکٹر صاحب نہیں سمجھتے آپ کہ ہم کس طرح سے اپنے اسٹوڈنٹس کی کردار سازی میں, کریکٹر بلڈنگ میں رول ادا کر سکتے ہیں؟ جی دیکھیں, ٹیچرز کو خود رول ماڈل ہونا چاہیے. جب ہم اسٹوڈنٹ تھے تو ہم اپنے ٹیچرز کو کاپی کرتے تھے کہ the way they used to lecture, the way they used to wear, the way they used to talk. تو بچہ آپ کو 1 گھنٹے میں دیکھ رہا ہوتا ہے اور کانسٹنٹلی واچ کر رہا ہوتا ہے, اور اس کے دماغ میں امپریگنیٹ وہ چیزیں چھا جاتی ہیں. وہ پھر ساری زندگی, جب ہم باہر گئے تو ہم یہی دیکھتے تھے کہ ہمارے ٹیچر کس طرح بات کرتے ہیں, کس طرح تیاری کر کے آتے ہیں. تو ہمارے ٹیچروں میں نے, کیونکہ میں نے امریکہ میں بھی پڑھا ہے اور پھر برطانیہ میں بھی پڑھا ہے, مجھے کچھ دیر آسٹریلیا میں بھی پوسٹ ڈاک کا موقع ملا ہے, تو وہاں کے یہ ٹیچر کمیونٹی ہی ڈفرینٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کا, میں نے ہسٹری پڑھی پچھلے 5000 سال کی, تو اس میں جو کس قوموں کی زندگی بدلنے میں جو رول ایک ٹیچر کا ہے, جو ہاتھ سے وائٹ بورڈ پہ لکھتے ہیں, پہلے بلیک بورڈ پہ لکھتے تھے, اس سے کم, اس سے زیادہ رول اور کسی کا نہیں ہے. جب اگر ہمارا ٹیچر ٹھیک ہو جائے, میں سمجھتا ہوں, دیکھیے ہمارا ملک کیوں ٹوٹا, میں ایسی آپ کو یہ بات بتا دوں, کیونکہ وہاں کا ٹیچر, بنگلہ دیش جسے ہم کہتے ہیں مشرقی پاکستان, اس نے ان کے لوگوں کا مائنڈ چینج کر دیا. وہ ہندو تھا اور وہ متعصب تھا. تو یہ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے نسل, رنگ اور تعصب دوسری چیزوں سے دور ہو کے اپنے ملک کی خدمت کریں اور اس ملک کو اٹھا کے لے جائیں. یہ اس وقت اس کی ضرورت ہے. ہمارا ملک اسی لیے ٹوٹا ہے کہ وہاں کا ٹیچر نے لوگوں کا مائنڈ چینج کر دیا. اگر آج ہمارا ٹیچر تہیا کر لے کہ ہم نے اس قوم کو اٹھانا ہے, تو یہ قوم اٹھ جائے گی. ایسا ہی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. میں آپ ہی کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا کہ جس طرح سے ٹیچر رول ماڈل ہوا کرتے ہیں دنیا بھر میں, اور ٹیچر کا جو کردار ہے, جیسے میں نے عرض کیا کہ اسٹوڈنٹس کی کردار سازی میں اور ٹیچرز کا بڑا اہم رول ہوتا ہے اور ہوا کرتا ہے پاکستان میں. اب ایک بڑی اعلیٰ بات ڈاکٹر صاحب ابھی آپ نے کی کہ جو استاد ہوتے ہیں, ٹیچرز ہوتے ہیں, وہ ایک الگ ہی کمیونٹی ہے, یا وہ ان کو ایک الگ کمیونٹی ہونا چاہیے. ان کا سوچنے کا انداز, ان کا ٹریننگ, پڑھانا, اور جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ یہ نبیوں کا کام تھا, پیغمبروں کا کام تھا, علم بانٹنا اور بتانا اور علم دینا, نالج دینا, نالج شیئر کرنا, ٹریننگ دینا, تربیت دینا. تو کیا وجہ ہے؟ بڑا مجھے نظر آتا ہے. اچھا ایک اور چیز ہے بڑی, آپ کی چونکہ ماشاءاللہ آپ نے بھی دنیا گھومی ہے, باہر پڑھا ہے, آپ نے باہر پڑھا ہے, جس طرح سے یہ ابھی ایک بات آپ نے فرمائی کہ کمیونٹی ہوتی ہے کہ یہ ٹیچرز کی بھی, اور وہ ایک وہ کمیونٹی میں سمجھتا ہوں وہ ہے جو کچھ دینا چاہتی ہے, اور ایک اچھا ٹیچر وہی ہے جو میکسیمم اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میں جو بھی میں دے سکتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹ کو دوں. تو ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا کائنڈلی شیئر کیجئے گا کہ کس طریقے سے ہمارے جو استاد ہیں, جو ہمارے ٹیچرز ہیں بیسیکلی, وہ کس طرح سے کیا ان کا سب سے پہلے جب ہم بات کرتے ہیں تو ٹیچر ٹریننگ کی بات شروع ہو جاتی ہے کہ جی ٹیچر کو ٹریننگ کی ضرورت ہے, پہلے تو وہ ٹریننگ حاصل کرے بعد میں وہ. لیکن کس طریقے سے ہم یونیورسٹیز کے اندر ایک تبدیلی لا سکتے ہیں اس حوالے سے کہ ہمارے جو ٹیچرز ہیں ان کا سوچنے کا انداز ایک تھنک ٹینک کی جسے ہم کہتے ہیں نا وہ ہو, اور وہ اپنے اسٹوڈنٹس میں وہ شیئر کریں.
جی ڈاکٹر صاحب. بالکل آپ نے بڑا اچھا کویشچن کیا ہے. یہ بھی ایک ڈیلما ہے ہمارے لیے. آپ دیکھیں جو ایڈمنسٹریٹو سروسز میں جاتے ہیں لوگ, ہمارے سی ایس پی آفیسر جو ہیں, ان کی پہلے ایک سال 1.5 سال ٹریننگ ہوتی ہے نیپا کے اندر, اور دوسری پورے ملک میں ان کو گھما دیا جاتا ہے. اور ان کی آرمی کے اندر بھی کاکول اکیڈمی میں ایز آئی ہرڈ وہاں بھی ٹریننگ ہوتی ہے, ان کو ہر انسٹالیشن کا وزٹ کرایا جاتا ہے. لیکن ٹیچرز کو پہلے دن ہی آپ اسٹوڈنٹس ان کے حوالے کر دیتے ہیں اس کی قسمت سے کھیلنے کے لیے. میں سمجھتا ہوں ہائرنگ این incompetent teacher is playing with the nation, is destroying the 35 generations. تو hiring is a criminal. تو سب سے پہلے ہمیں ٹیچرز کو میرٹ پہ بھرتی کرنا ہے. تو اس فورم پہ میں یہی ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ جہاں جہاں وائس چانسلر بیٹھے ہیں وہ کر رہے ہیں اپنی کوشش, لیکن اور کوشش کریں اور بالکل میرٹ پہ لوگ بھرتی کریں تاکہ وہ اپنی جنریشن کے ساتھ نہ کھیلیں بلکہ ان کو تربیت کریں. یہ بالکل ان کی آپ نے بات صحیح کی کہ یہاں پہ ایچ ای سی نے کچھ عرصہ پہلے ایک پروگرام شروع کیا تھا, لیکن اب اس چیز کی ضرورت ہے کہ آپ ڈائریکٹلی اسٹوڈنٹس کو ان کے حوالے کر دیں ایک را ٹیچر کے. ان کو 5-6 مہینے کم از کم ایک نیپا کی لیول پہ کوئی اکیڈمی ہو, ایچ ای سی ہی اس کی انیشیٹو لے سکتا ہے, تو وہاں پہ یا بڑی یونیورسٹیز میں کوئی ایسی اکیڈمی بنا دی جائے جہاں ان کو بتایا جائے کہ ہاؤ ٹو ڈیل with students, how to be act as a honest person while checking the papers or while making the papers and while dealing with the students. So this is one of the important issue اس کی بہت سخت ضرورت ہے آج کل. صحیح. تو سر ایک یہ تو بات سامنے آتی ہے نا, جیسے پروفیسر ڈاکٹر رخسار احمد صاحب نے بھی کہا کہ فقدان تربیت کا بھی ہے اور سیکھنے. تو اس وقت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جو بات ہو رہی ہے اور جو ہم کام کر رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پر, آپ سمجھتے ہیں کہ ہر ایجوکیشن اپنی کوئی ایسی کوئی کیا کہہ سکتے ہیں کہ ورک شاپ, کوئی سیمینار, کوئی کانفرنس اس طرح منعقد کرے جس سے تمام وائس چانسلر کو اکٹھا کیا جائے پوری دنیا کے لوگوں کو اور ایک نئی جدت لائیں ایجوکیشن کے حوالے سے؟ بالکل یہ ایچ ای سی یا پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن, یہ دو ایسے ادارے ہیں جو بار بار اکثر اس قسم کی ٹریننگ کراتے رہتے ہیں. یہ پچھلے 1.5-2 سال سے ہسٹری کا وی آر پاسنگ تھرو بگیسٹ ایکسیڈنٹ آف ہسٹری وچ کرونا کہتے ہیں جسے آپ, کووڈ-19. تو اس کی وجہ سے بہت سیٹ بیک ہوا ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس نہ اس طرح کلاسز میں آ سکیں فزیکلی, although they were coming online, بٹ جیسے آپ فزیکلی انٹریکٹ کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹ کے ساتھ, کلاس روم کے ساتھ آپ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پڑھا سکتے ہیں, اس طرح فزیکلی آپ آن لائن کلاس میں ان کو ڈلیور نہیں کر سکتے. تو یہ وائس چانسلر کی ٹریننگ گائے بگائے تو ہوتی رہتی ہے. اس سے پہلے کووڈ سے پہلے باہر کی یونیورسٹیز میں بھی وائس چانسلر کو وزٹ کرائے جاتے تھے, تو یہ ان کا ایک پارٹ اینڈ پارسل تھا ٹریننگ. لیکن یہ کووڈ-19 کی وجہ سے ایک سیٹ بیک ہوا ہے. تو یہ انشاءاللہ جو ہی یہ we will be normalizing our situation, we will come out of this COVID-19 situation. یہ ٹریننگ دوبارہ سے شروع ہوگی. ٹریننگ ابھی آن لائن ہوتی رہی ہیں بلکہ فزیکلی بھی ہوئی ہیں. ہماری پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن نے ٹریننگ وائس چانسلر کی پورا ہفتہ کرائی ہے. اس میں ڈفرینٹ آسپیکٹس پہ ان کو ٹریننگ دی گئی ہے. although وہ چیزیں پہلے, کیونکہ جب وائس چانسلر بنتا ہے تو he or she has already gone through those trainings, لیکن اس کی ایک قسم کی ریٹریشن دوبارہ سے آپ کہہ لیں کہ سبق کو دوبارہ یاد کرنے والی بات ہوتی ہے. تو یہ بار ہمیں ٹریننگ کرانی چاہیے وائس چانسلر کو تاکہ وہ آگے کر سکیں. سوال یہ ہے کہ جس طرح سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی یونیورسٹیاں پاکستان میں موجود ہیں بہت ساری, تو کیا تمام وائس چانسلر آپس میں بیٹھ کے کوئی ایسی میٹنگ کریں جو ایک نئی جدت لائیں ٹیکنالوجی میں یا سائنس میں, اس طرح کچھ ہو سکتا ہے؟ بالکل. ہم نے ساؤتھ پنجاب میں ایک انیشیٹو لیا ہے. یہاں پہ جتنی بھی ہماری 7-8 یونیورسٹیز ہیں ان کے ہم وائس چانسلرز ہم نے کووڈ سے پہلے کیا تھا, لیکن اب جس کووڈ کی وجہ سے وہ تھوڑا سیٹ بیک ملا, لیکن ہم ہر 2 مہینے بعد اکٹھے ہوتے تھے کہیں نہ کہیں کسی ایک یونیورسٹیز میں اور اپنی پرابلم شیئر کرتے تھے. دیکھیں پرابلم سیم ہے ہر یونیورسٹیز میں اور ان کے سولوشن بھی سیم ہے, تو ہم ان کے سولوشنز شیئر کرتے تھے تاکہ اگر آپ کوئی پرابلم کسی یونیورسٹی میں ہے تو اس کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے. تو ایک کنسورشیم سے ہم نے ایک بنایا تھا, تو اس کو ہم دوبارہ ریوائیو کر رہے ہیں. تو کیونکہ اب ہم وی آر کمنگ ٹوورڈز نارملائزیشن آف سچویشن, تو یہ اس کی بہت سخت ضرورت ہے. یہ آپ نے بالکل صحیح کہا
اس کو ہم ریوائو کریں گے انشاءاللہ. دیکھیں جہاں تک اب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں, اگر ہمارے ملک نے ترقی کرنی ہے تو ہمیں میں کہیں میرے ساتھ وہ سائنس کے دوسرے جو سوشل سائنس کے لوگ وہ ناراض نہ ہو جائیں, ہمیں اس میں جو ہم جو دوسری لینگویجز میں کرتے ہیں آئی مین ڈگریاں پی ایچ ڈیاں اتنی ڈیلیور ہو رہی ہیں, اتنی لوگ کر رہے ہیں, اس سے ہمارا ملک اس طرح ترقی نہیں کرے. ٹھیک ہے ہمیں اس فیلڈ کی بھی ضرورت ہے, ہمیں سوشل سائنس کی بھی ضرورت ہے, لیکن اگر ہم نے صحیح معنوں میں یہ ڈیولپ نیشنز کے برابر آنا ہے تو ہمیں ایک بیلنس کریٹ کرنا ہے تاکہ ہمارے انجینئرنگ اور سائنس میں کی یونیورسٹیز زیادہ سے زیادہ ان کے پروگرام ہوں, تاکہ بچہ جب ٹرین ہو کے جائے, نو ڈاؤٹ ٹھیک ہے جابیں اتنی اویلیبل نہیں ہیں, لیکن اس کے مائنڈ میں سائنٹیفک مائنڈ ڈیولپ ہو جاتا ہے جس سے وہ سوچنے میں اس کی ایک نئی قسم کی اکنامیکلی اینڈ ایفیشینٹلی چیزوں کو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت پیدا کرتی ہے. میں کیونکہ انجینئرنگ کا خود اسٹوڈنٹ رہا ہوں, اس کے ساتھ مینجمنٹ کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں, تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس جتنے زیادہ انجینئرنگ یا سائنس میں گریجویٹ ہوں گے اتنے یہ کم برڈن ہوگا حکومتوں کے اوپر. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ جابیں تو دن بدن اسکارس ہوتی جا رہی ہیں, کم سے کم ہوتی جا رہی ہیں. ہم ایک جاب لیس ڈگری زدہ لوگ 25 لاکھ کے قریب سالانہ پیدا کر رہے ہیں, لیکن جابیں موجود نہیں ہیں. تو اس لیے ہمیں ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان کو انٹرپرینیورشپ کی, کہ اپنا وہ کام جیسے رخسار صاحب نے کہا کہ انسٹیڈ آف جاب سیکرز دے شوڈ بیکم جاب کریٹرز, دے شوڈ ڈیولپ دیئر اون بزنسز. ٹھیک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا, ان کی حدیث ہے کہ رزق کو اگر 10 حصوں میں ڈیوائڈ کیا جائے تو 9 حصے تجارت کے ہیں یا بزنس کے ہیں. تو یہ اگر میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی پچھلے دنوں میں نے کہا ہے, بلکہ کہتا رہتا ہوں کہ if you want to be rich then don't find a job, start your own business. تو یہ انجینئرنگ اور سائنس کے اسٹوڈنٹ میں یہ زیادہ ابیلٹی ہوتی ہے, ان کو ہم پروسیسز سکھاتے ہیں اور وہ چیزوں کو پڑھ کے ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو یہ اس کی ضرورت ہے. آخری سوال ہے, میں یہ چاہوں گا کہ اس کا جواب آپ ہی دیں. یہ بتائیے کہ مختلف ممالک میں اچھی یونیورسٹیاں موجود ہیں اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پاکستان میں موجود یونیورسٹیاں, تو کیا وہاں کی یونیورسٹی کو کسی کا سائنس اور ٹیکنالوجی کا کیمپس یہاں نہیں بن سکتا, یا یہاں کی یونیورسٹیوں کا کوئی کیمپس وہاں نہیں بن سکتا؟ بالکل, پچھلے دور میں یہ پریزیڈنٹ مشرف کے دور میں یہ کام شروع ہوا تھا, لیکن بات یہ کہ ہمارے ملک میں اس وقت لوگ اس طرح انیشیٹو اس طرح نہیں لے رہے ڈیو ٹو دس ٹیررزم کی وجہ سے. تو لیکن جو حالات نارملائز ہو جائیں گے, یہ ایک آسٹریا کی یونیورسٹی تھی, چائنا کی مدد سے یونیورسٹیز کھل رہی ہیں, تو یہ ایک بڑا امپیٹس ملے گا کہ ہم جوائنٹ وینچر باہر کی یونیورسٹیز کے ڈگریز وہاں کی ہوں, کیونکہ ان کا ایک پرانی یونیورسٹیز ہیں, ان کا ایک نام ہے, تو اس سے ان کا ایک وہاں کے ٹیچر آ کے یہاں اپنا ڈلیور کریں, ہمارے ٹیچر وہاں جائیں, ایک ٹریننگ کا حصہ ہے. باہر یورپ میں آپ دیکھیں کہ یورپ میں جتنے بھی ملک ہیں وہ آپس میں, انگلینڈ میں جیسے پڑھا تو وہاں کے ٹیچر یورپ سے آتے تھے اور لنڈن میں آ کے میری یونیورسٹی آف لنڈن میں آ کے لیکچر دیتے تھے. اس طرح جو انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹ تھے وہ ان کے لیے مست تھا کہ ایک سیمیسٹر یا 2 سیمیسٹر وہ یورپ میں کسی بھی کنٹری, اپنی فرانس میں چلے جائیں, وہاں جا کے ایک پڑھ کے آئے تو ان کے کریڈٹ ٹرانسفر ہو جاتے تھے. تو یہ اس طرح کی انیشیٹو لینے کی بہت سخت ضرورت ہے تاکہ ہمارے اندر جو بچوں کے اندر کانفیڈنس میں لیکنگ ہے وہ دور ہو, اور ایک ایکسچینج آف کلچر بھی ہو, اور ہماری اوپننس بھی ظاہر ہو. جی اس کی بہت سخت ضرورت ہے. آخر میں پیغام, کوئی مشورہ, کوئی آئیڈیا دینا چاہیں؟ میرا اپنے اسٹوڈنٹ سے اور اپنے کولیگس کے ساتھ یہی میسج ہے کہ اسٹے پازیٹیو, ہیلپ یور فیلو سٹیزنس اینڈ ڈو واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو, بٹ ڈو اٹ ود فل ڈیڈیکیشن اینڈ ود فل وگر. وین یو ڈو سم تھنگ ڈونٹ ڈو اٹ ہاف ہارٹیڈلی, ڈو اٹ ود فل وگر, پوری طاقت سے, اور پھر اس کی طرف لڑ جائیں. اگر آپ نے کہا کہ میں نے انجینئرنگ کرنی تو انجینئرنگ کریں, کوئی بزنس شروع کرنا ہے تو بزنس شروع کریں, اور آنےسٹ رہیں اپنے بزنس کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ, اور ہیلپ کریں, اپنے فیلو سٹیزنز کے ساتھ ہیلپ کریں, اپنے پیرنٹس کی خدمت کریں, اپنے اساتذہ کی خدمت کریں اور عزت کریں. اسی میں قومیں بنتی ہیں اور اسی سے بنے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر رخسار احمد صاحب, آپ کو یہ پیغام دینا چاہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب نے میرا پیغام جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کے جو کہہ دیا, اب میرا پیغام تو رہ ہی نہیں گیا میرے پاس. اچھا, میں جو اکثر پیغام دیتا ہوں
بالکل ڈاکٹر صاحب سے بہت سملر ہے کہ پاکستان کی تعمیر کریں، پاکستان سے محبت کریں اور دل سے کریں، اور جو بھی کام کریں وہ ایمانداری سے کریں. تو میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب نے بھی یہی باتیں کچھ کہی ہیں، بس وہ میں نے اردو میں کہا ہے اور ڈاکٹر صاحب نے انگلش ہے، تو بس یہ میرا تو یہی میسج ہے. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر رخسار احمد صاحب، آپ نے مفید معلومات دی. اور بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر عامر اعجاز صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے مفید معلومات دی اور ہماری رہنمائی کی. پروگرام یونیورسٹی ٹاک سے شاکر علی کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ.